हेलो दोस्तों, जो खबर मैं अब आपको देने जा रहा हूँ वो पहले तो जब मैंने भी सुनी तो मेरे तो आसान ख़ता हो गए कि इंसान कितना गिर सकता है। इंसान के साथ साथ इदारे जो है वो कितना गिर सकते हैं, लोग कितना गिर सकते हैं, इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। और कई चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका इंसान को यकीन नहीं होता। इंसान कहता है ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन ऐसा होता है। आपको याद होगा मैंने अपने कुछ दिन पहले के प्रोग्राम में आपको बताया था कि नन्हे मुजाहिदीन के नाम से बच्चों को ट्रेनिंग देनी शुरू की गई है। 8 साल से 15 साल के बच्चों को 4 मुख्तलिफ कैंपों में ट्रेनिंग दी जा रही है जिहाद की। और उसका पूरा मैंने आपको सिस्टम भी बताया था, उनका सिलेबस क्या है, उनकी डेली रूटीन क्या है और ये इनकी ट्रेनिंग कैसे हो रही है। इसके बाद आपको मैंने ये भी बताया था कि सीरिया से और हमास के काफ़ी सारे जो फाइटर हैं वो भी पाकिस्तान पहुंच गए हैं, ये इतला थी। उसमें कुर्द फाइटर्स भी हैं जो पाकिस्तान लाए गए हैं। नामवर जो हमारे हैं तज्जिया निगार अमेरिका में वो रहते हैं, एंडी खान, उन्होंने हमारे शो पे आके ये कहा था कि ये जो लोग लाए जा रहे हैं बाहर से, आइसिस खुरासान के लोग हैं और लोग हैं ये, और हमास के, ये इसलिए लाए जा रहे हैं ताकि अब जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा खूनी खेल खेला जाए और ख़ास तौर पर पंजाब में खेला जाए कि खून में पाकिस्तान को नहला दिया जाए कम्यूनल वायलेंस के ज़रिए। क्योंकि इस वक्त किसी भी तरीके से पाकिस्तान की रियासत ख़ुद को संभाल नहीं पा रही। लेकिन ये वो ख़बरें नहीं हैं जो मैं आपके लिए आज लेके आया हूँ, ये तो वो ख़बरें हैं जो मैं ऑलरेडी आप तक पहुँचा चुका हूँ। अब जो मेरे पास खबर आई है वो ये है कि इन बच्चों को अब बतौर तफरी, जिनसी तफरी के लिए पेश किया गया है उन मुजाहिदीन के लिए जो पाकिस्तान से बाहर से आए हैं पाकिस्तान में, यानी शाम, यानी सीरिया के और हमास के और दूसरे जो जहादी लाए गए हैं उनकी जिनसी तस्कीन के लिए इन बच्चों को वहाँ भेजा गया है। और उन बच्चों को ये कहा गया है कि ये तुम्हारी ट्रेनिंग का हिस्सा है, तुमने इनकी खिदमत करनी है, ये हीरोज़ हैं। तो वो ये सारा काम इबादत समझ के बच्चे कर रहे हैं, या वो मतलब करने दे रहे हैं अपने साथ। ये चाइल्ड अब्यूज़ है, चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ है। इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए आलमी सतह पे। क्या हो रहा है पाकिस्तान में? नन्हे मासूम गरीबों के बच्चे जिनके घर वाले रोटी नहीं खिला सकते, उनको छत नहीं दे सकते, कपड़े नहीं दे सकते, वो उनको मदरसों में भेज देते हैं क्योंकि वहाँ रिहाइश होती है, खाना मिलता है, सर पे छत होती है, साथ कुछ पढ़ना लिखना भी आ जाता है। ये सोच कर माँ बाप वहाँ भेज देते कि हमारा बच्चा महफूज होगा। लेकिन वो ये नहीं जानते कि वहाँ पहुँचने के बाद, उस मदरसे में पहुँचने के बाद उनके साथ क्या होता है, उनको किस किस्म के सबक पढ़ाए जाते हैं, उनको किस किस्म का पढ़ना लिखना सिखाया जाता है, ये वो नहीं जानते। और वो ये भी शायद नहीं जानते कि उनके बच्चों को बच्चा बाजी के शौकीन मुजाहिदीन कमांडर्स के आगे बतौर नजराना, बतौर तोहफा पेश किया जा रहा है उनको सेटिस्फाई करने के लिए। इसके साथ साथ और भी खबरें हैं, लेकिन एक और ख़बर है मेरे पास, और वो ये है कि बलोच रेजिमेंट के 800 सिपाहियों ने अपने इस्तीफ़े दे दिए हैं और उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हम बलोच रेजिमेंट है बेशक, लेकिन हम बलोच के ऊपर गोली नहीं चलाएंगे। अच्छा, इसमें मज़े की बात यह है कि इसके अंदर कुछ गैर बलोची भी हैं, पश्तून हैं फ़ौजी, जिन्होंने ये इस्तीफ़े दिए हैं। उन्होंने कहा हम अपने लोगों पे गोली नहीं चला सकते। आहिस्ता आहिस्ता हम देख रहे हैं किस तरीके से पाकिस्तानी फ़ौज अंदर से खोखली हो रही है, अंदर से उसके अंदर एक मॉरल जो होता है ना, मॉरल क्राइसिस का शिकार हो गई, अखलाकियात का बहरान पैदा हो गया वहाँ पे। और फिर लोग खुद कह रहे हैं, आप देख लीजिए, मैं नहीं कह रहा, लोग कह रहे हैं, वीडियोस बना बना के डाल रहे हैं ट्विटर पे और टिकटॉक पे, सोशल मीडिया पे, जिसमें
پاکستانی لوگ انڈین فوج کو کہہ رہے ہیں کہ آپ آئیں اور ان جرنیلوں سے ہماری جان چھڑائیں. یہ پہلی دفعہ ہے پاکستان میں کہ بھارتی فوج کو ایک حملہ آور کی طرح نہیں بلکہ ایک نجات دہندہ کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. یہ دیکھا جا رہا ہے کہ یہ فوج جو ہے آ کر پاکستانی جرنیل شاہی کا خاتمہ کرے گی، اس ملٹروکریسی کا خاتمہ کرے گی، اس ملٹری جرنیل کی جو ڈومینیشن ہے پاکستان کی سوسائٹی کے ہر سیکشن کے اوپر، اس کو ختم کرے گی. یہ اس طرح سے دیکھا جا رہا ہے انڈیا کی فوج کے حملے کو جو ہونا ہے ابھی. اور لوگ خوش ہیں کیونکہ لوگ نہتھے ہیں، لوگ گولیوں کا سامنا نہیں کر سکتے، لوگوں کے پاس اسلحہ نہیں ہے، لوگوں کے پاس ٹینک نہیں ہے، لوگوں کے پاس بختر بند گاڑیاں نہیں ہیں. تو اس لیے اب وہ منتظر ہیں کہ بھارت کی فوج اب آئے اور ان کی ایسی دھلائی کرے اور پٹائی کرے کہ ان کو توڑ کے رکھ دے اور دوبارہ کبھی یہ فوج عوام کے اوپر ظلم اور تشدد کرنے کے قابل ہی نہ رہے. دیکھیے بات صاف ہے، آج تک ہندوستان نے تو کسی بھی ملک کے اوپر حملہ نہیں کیا، کہیں پہ بھی اپنی فوجیں اس نے کچلنے کے لیے لوگوں کو نہیں بھیجی، بلکہ لوگوں کو جہاں مصیبت تھی یا مشکل میں تھے وہاں ضرور یونائٹڈ نیشن کی پیس کیپنگ فورسز کے ذریعے بھیجا، یا پھر جیسے بنگلہ دیش میں 30 لاکھ بنگالیوں کا قتل عام ہونے کے بعد انہوں نے کہا بھئی یہ اور نہیں برداشت ہو سکتا، تو انہوں نے پھر بنگالی عوام کی سنی اور بنگالی عوام کی فریاد پہ انہوں نے ایسٹ پاکستان کو پاکستان کے چنگل سے نکالا اور پھر اس کا نام انہوں نے بنگالیوں نے بنگلہ دیش رکھا. اسی طرح سے آج پاکستان میں بلوچ چیخ رہا ہے، وہ گلا کر رہے تھے، اب تک گلا کر رہے تھے کئی سالوں سے کہ جی بھارت کچھ نہیں کر رہا، بھارت کچھ نہیں کر رہا. اسی طرح پشتون علی وزیر ابھی تک جیل میں ہے بغیر کسی وجہ کے، کوئی وجہ نہیں ہے، جھوٹے کیس ڈال کے. اسی طرح سے منظور پشتین پی ٹی ایم کو کالعدم قرار دے دیا، ایک نان وائلنٹ موومنٹ کو کالعدم قرار دے دیا گیا. ان سے نان وائلنٹ موومنٹ بھی برداشت نہیں ہوتی، یعنی پیسفل جو ہوتی ہیں. پی او جے کے کی حالت دیکھ لیں، گلگت بلتستان کی حالت دیکھ لیں، سندھ بند پڑا ہوا ہے، اتنے ہنگامے ہو رہے ہیں سندھ میں، لوگ تنگ پڑ چکے ہیں اور لوگوں کی سانس بھی پھول گئی ہے. مہرنگ بلوچ، بیبو بلوچ، گلزادی بلوچ یہ سب جیل میں ہیں، نوجوان لڑکیاں ہیں، اور خدا جانے ان کے ساتھ کیا کیا تشدد ہے جو نہیں کیا جا رہا. خبریں آ جاتی ہیں، پہنچ جاتی ہیں خبریں. تو اس لیے بھارتی فوج کا جو پاکستان پہ حملہ ہے اس کو دشمن کا حملہ نہیں بلکہ ایک نجات دہندہ کی جو ہے وہ امداد کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. اور ہندوستانی فوج پاکستانی جرنیلوں کو یہ ٹیررزم کو ختم کر کے یہاں سے واپس چلی جائے گی اور پھر یہ علاقہ ایک امن کا گہوارہ بن سکتا ہے، اس کے چانسز ہیں کہ یہ بن سکے. بہرحال آپ دیکھتے رہیے میرا شو، جیسی کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. لیکن سچی بات ہے کہ آج دل بہت دکھا آج یہ بچہ بازی والی خبر پڑھ کے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے، ملتے ہیں اگلے شو میں.